बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं नेहा परवेज़। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बागों के शहर में खुश्क सर्दी की लहर बरकरार, स्मोक की शरह में भी कमी रिकॉर्ड। लाहौर दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 5वें नंबर पर मौजूद। AQI की औसत शरह 191 रिकॉर्ड। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। मौसम की मज़ीद क्या सूरत हाल है जानते हैं हमारे नुमाइंदे मुबीन हैदर से, जो कि इस वक्त ग्रेटर इकबाल पार्क में मौजूद हैं। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल ये सूरत हाल है। अगर हम बात करें सुबह दारुल हुकूमत लाहौर की, तो शहर लाहौर का मौसम जो है वो सर्दी के अंदर उसमें रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। जबकि अगर हम बात करें हवा में नमी के तनासब की, तो नमी के तनासब जो है 89% की हवा की रफ्तार जो है वो 3 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से रिकॉर्ड की जा रही है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। अगर हम बात करें दर्जा हरारत की, तो दर्जा हरारत जो है वो कम से कम 11, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो दोपहर के औकात तक 25 डिग्री तक जाने के इम्कान ज़ाहिर किए गए हैं। सुबह और रात के औकात में जो है वो सर्दी की शिद्दत में नुमाया इजाफा और शिद्दत महसूस की जा सकती है, जबकि दोपहर के अंदर सूरज के जो है वो निकल आने से जो है वो सर्दी की शिद्दत में नुमाया कमी जो है वो सामने आती है। और अगर हम बात करें ओवरऑल लाहौर के मौसम की, तो मौसम खुश्क सर्दी का जो स्पेल है अभी बरकरार है। आने वाले दिनों के अंदर बताया जा रहा है कि शहर लाहौर के अंदर खुश्क सर्दी का सिलसिला जो है वो इसी तरह से जारी और सारी रहेगा। बारिश का इम्कान फ़िलहाल मौजूद नहीं है, और जब तक बारिश का इम्कान मौजूद नहीं है, जो एयर क्वालिटी इंडेक्स की सूरत हाल है वो इसी तरह बताई जा रही है कि इसी तरह से रिकॉर्ड की जाएगी। अगर हम बात करें एयर क्वालिटी इंडेक्स की सूरत हाल की, दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में जो लाहौर है 5वें नंबर पर रिकॉर्ड किया जा रहा है इस वक्त। औसत शरह जो एक एयर क्वालिटी इंडेक्स की है वो 191 रिकॉर्ड की जा रही है, जो कि अभी भी जो है वो अनहेल्दी ही टर्म की जा रही है। तो कोशिश करें जब घर से निकलते हैं मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, चश्मे का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, वाटर इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा रखें और प्रिकॉशनरी मेजर्स को लाजमी मलूज़ खातिर रखें, ताकि जो मौसम के या स्मॉग के मनफी असरात और इससे लाहिक होने वाले अमराज हैं उससे तरजीही बुनियादों पर खुद को महफूज रख सकें। जी मुबीन, बहुत शुक्रिया। इस बढ़ती महंगाई में आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 453 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब है। आपको बता रहे हैं कि मुर्गी के गोश्त में कमी वाक़या हुई है। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 453 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब है। आपको बता रहे हैं कि बढ़ती महंगाई में आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी है। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 453 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये पर बरकरार है। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब है। आपको बता रहे हैं कि मुर्गी के गोश्त में कमी वाक़या हुई है। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 453 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये पर बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब है। आपको बता रहे हैं कि बढ़ती महंगाई में आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी है। मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 453 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 344 रुपये पर बरकरार। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,200 रुपये में दस्तयाब है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुर्गी का गोश्त 29 रुपये सस्ता हो गया है। जमात इस्लामी के 3 रोज़ा इज्तिमा बदल दो निज़ाम का आगाज़ हो गया। मुल्क भर से मर्द व ख़वातीन की कसीर तादाद में शिरकत। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम रहमान का कहना है कि ये इज्तिमा कौम में नई उमंग को जन्म देगा। रिपोर्ट करेंगे हमजा खुर्शीद। मीनार पाकिस्तान लाहौर में जमात इस्लामी के 3 रोज़ा इज्तिमा बदल दो निज़ाम का आगाज। मुल्क के तूलो अर्ज से शुरका की शिरकत। इज्तिमा के इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान का कहना था कि ये इज्तिमा इत्तेहाद की अलामत है। बदल दो निज़ाम इज्तिमा हर सतह पर निज़ाम को बदलने के लिए मुनक्किद किया गया है। आखिरी रोज आइंदा के लाहे अमल का ऐलान किया जाएगा। पाकिस्तान से लोग आए हैं और पूरी दुनिया से भी लोगों ने इस इज्तिमा में शिरकत की है। इंशाअल्लाह इस मुल्क में अदल का निजाम लाएंगे, इंसाफ का निजाम लाएंगे और इंसानों पर जो इंसान खुदा बन बैठे हैं उन्हें उनके मनसब से माजूल करेंगे। महरूमों की आवाज बनेंगे, मजबूरों की आवाज बनेंगे, मजदूरों की आवाज बनेंगे, किसानों की आवाज बनेंगे, नौजवानों की आवाज बनेंगे, तलबा की आवाज बनेंगे, हर उस फर्द की आवाज बनेंगे जिसका हक गस्ब किया जाता है। और हम अपनी इस तहरीक को इंशाअल्लाह महमेज देंगे। अज़म से हम किनार होकर जाएंगे
اور ایک بڑی تحریک کو برپا کریں گے. میں اجتماع کے تیسرے دن انشاءاللہ لائے عمل کا اعلان کروں گا, جس کے بعد سرکاری محکموں کے اندر 1% کوٹے کا مطالبہ. بصارت سے محروم افراد کا سرد موسم میں چیرنگ کراس پر دھرنے کا 13واں روز. محکمہ سوشل ویلفیئر نابینا افراد کا مطالبہ حل کرنے میں بے بس, مذاکرات میں ڈیڈ لاک برقرار. صدر نابینا یونین محمد سمیع سمیت دیگر عہدیداروں کا کہنا تھا کہ ہم اپنے کوٹے کی خاطر 11 سالوں سے 27 بار احتجاج کر چکے ہیں. ہم کمانا چاہتے ہیں, باعزت باوقار روزگار چاہتے ہیں, تو اس لیے ہم تب تک یہاں پہ موجود ہیں جب تک ہمیں باعزت باوقار روزگار دے نہیں دیا جاتا. گزشتہ 11 سال سے ہم پروٹیسٹ کرتے آ رہے ہیں. ٹوٹل 27 پروٹیسٹ ہو چکی ہیں, یہ 28واں پروٹیسٹ ہے اور اس کا 12واں روز اینڈ ہو گیا ہے. تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم پنجاب گورنمنٹ سے مانگ کیا رہے ہیں, کون سی ایسی چیز مانگ رہے ہیں جو پنجاب گورنمنٹ دے نہیں پا رہی. ہم نے 1% کوٹے کے تحت اپنی سیٹیں مانگی ہیں, جو 3000 سے زائد سیٹیں خالی ہیں وہ ہمیں دی جائیں. بصارت سے محروم افراد کے دھرنے کے باعث شہریوں کو ٹریفک مسائل کا سامنا ہے. کیمرامین ذیشان کے ساتھ سجاد حسین, لاہور نیوز. وزیر اعلیٰ مریم نواز سے فلپائن کے سفیر کی ملاقات. فلپائنی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی پیشکش. وزیر اعلیٰ پنجاب نے مکمل تعاون اور سہولیات کی یقین دہانی کرا دی ہے. دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے فلپائن کے سفیر کی ملاقات میں فلپائن اور پنجاب کے مابین اشتراک کار مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. وزیر اعلیٰ پنجاب کی فلپائنی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی پیشکش. مریم نواز نے سرمایہ کاروں کو مکمل تعاون اور سہولیات کی یقین دہانی کرا دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے فلپائن کو آسیان کی چیئرمین شپ کے لیے دلی مبارکباد دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے فلپائن کے سفیر سے کہا کہ پاکستان اور فلپائن کے درمیان دوستی 76 برسوں پر محیط مضبوط اور باوقار رشتہ ہے. پنجاب کی سرزمین اپنے دروازے ہمیشہ دوست ممالک کے لیے کھلے رکھتی ہے. پاکستان اور فلپائن کے درمیان امن, انسانیت اور ہم آہنگی ہمارا مشترکہ ورثہ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے فلپائن میں حالیہ زلزلوں اور طوفان سے انسانی جانوں کے ضیاع پر فلپائنی سفیر سے تعزیت کا اظہار بھی کیا. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان دکھ کی اس گھڑی میں فلپائن کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے. حسن رضا, لاہور نیوز. لاہور کے حلقہ این اے 129 میں بھی 23 نومبر کو زور کا جوڑ پڑے گا. انتخاب کے لیے تمام تیاریاں مکمل, تو حلقے میں انتخابی رونقیں اپنے عروج پر پہنچ گئی ہے. مجموعی طور پر 17 امیدوار میدان میں اپنی قسمت آزما رہے ہیں. مشتمل ہے. حلقے کے اہم علاقوں میں نیشنل بینک کالونی, بستامی روڈ, نواں کوٹ, پکی ٹھٹھی, گلشن راوی, سوڈیوال, ڈھولن وال, سبزہ آوان ٹاؤن, بابو سابو, شیرا کوٹ, بکر منڈی, چوبرجی, باغ گل بیگم اور گرد و نواح کے دیگر علاقے شامل ہیں. الیکشن کمیشن کے مطابق ضمنی انتخابات کے لیے 334 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے جائیں گے. انتخابی عمل کی نگرانی کے لیے 1000 سے زائد CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے. ووٹرز میں 2,76,659 مرد اور 2,51,755 خواتین شامل ہیں. 2024 کے عام انتخابات میں حلقے کے 2,09,574 ووٹرز نے حق رائے دہی استعمال کیا تھا. تب مسلم لیگ نون کے امیدوار کو 71,546 ووٹ ملے تھے. آزاد امیدوار مرحوم میاں اظہر نے 1,03,718 ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی تھی. انتظامی اعتبار سے حلقے کے 200 پولنگ اسٹیشنز کو حساس جبکہ 134 کو B کیٹیگری میں رکھا گیا ہے. کیمرامین عدنان حسن کے ساتھ سہیل کیسر, لاہور نیوز. قومی اور پنجاب اسمبلی کے 13 حلقوں میں ضمنی الیکشن کی تیاریاں. لاہور, فیصل آباد, ساہیوال, ڈی جی خان, مظفر گڑھ اور میاوالی میں فوج تعینات کرنے کی منظوری. پاک آرمی اور سول آرم فورسز 3 روز کے لیے بطور کوئک ری ایکشن فورس فرائض سر انجام دے گی. دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. تعیناتی کی منظوری دے دی. پاک آرمی اور سول آرمڈ فورسز 22 سے 24 نومبر تک بطور کوئک ری ایکشن فورس تعینات ہوں گی. وزارت داخلہ نے الیکشن کمیشن کی درخواست پر فوجی دستوں کی تعیناتی کی منظوری دی. 23 نومبر بروز اتوار قومی اسمبلی کے 6 جبکہ صوبائی اسمبلی کے 7 حلقوں میں ضمنی الیکشن ہوں گے. NA 118, NA 96, NA 104, NA 143, NA 185 اور NA 129 میں فورسز تعینات ہوں گی. PP 73, PP 98, PP 115, PP 116, PP 203, PP 269 اور PP 87 میں فورسز متعین ہوں گی. فیصل آباد, ساہیوال, ڈی جی خان, لاہور, مظفر گڑھ, ہری پور, سرگودا اور میاوالی کے انتخابی حلقوں میں فوجی دستوں کو امن و امان برقرار رکھنے کی ذمہ داریاں دی گئی ہیں. محمد حسن رضا, لاہور نیوز.
महंगाई माफिया का राज बरकरार, शहर में फल और सब्जियां महंगे दामों खरीदने लगे हैं। शिमला मिर्च 350, मटर 280, घिया तोरी 120 रुपये फी किलो में फरोख्त, सेब 480, जापानी फल 340, मौसमी 280, अमरूद 240 रुपये फी किलो में दस्तयाब है। आपको वेजिटेबल्स के रेट के हवाले से बता रहे हैं कि शिमला मिर्च 350, मटर 280, घिया तोरी 120 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हो रहे हैं, जबकि सेब 480, जापानी फल 340, मौसमी 280, अमरूद 240 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब हैं। एलडीए ने शहर में बिजली की वायरिंग अंडरग्राउंड करने का फैसला कर लिया। इचरा मार्केट में सस्टेनेबल डेवलपमेंट मॉडल की बुनियाद रख दी गई। मंसूबा लाहौर की तमाम मार्केटों के मुस्तकबिल की समत तय करने वाला है। लाहौर में सरकारी सतह पर पहली बार बिजली की अफरा तफरी से भरी ओवरहेड वायरिंग अब माजी का हिस्सा बनने जा रही है। एलडीए ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट मॉडल में बड़ा फैसला करते हुए अहम यूटिलिटीज के साथ साथ बिजली के तारों को भी अंडरग्राउंड करने का हतमी ऐलान कर दिया है। इचरा लाहौर की वो पहली पायलट मार्केट होगी जहाँ ये मॉडल नाफिज किया जा रहा है। मार्केट की मुकम्मल बहाली, ब्यूटिफिकेशन और जदीद डेवलपमेंट के लिए 66 करोड़ 23 लाख रुपए का तखमीना मंजूर किया गया है। बिजली की वायरिंग को महफूज, जदीद और माहौल दोस्त निजाम के जरिए जमीन के अंदर मुंतकिल किया जाएगा। एलडीए हुकाम के मुताबिक रवामा मंसूबे पर काम का आगाज कर दिया जाएगा, जिसके बाद लाहौर के शहरी डेवलपमेंट के एक नए दौर में दाखिल होने जा रहे हैं। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के अफसरान की मुबैना बेज़ाब्तियाँ इंक्वायरी एक बार फिर दब गई। एलडीए ने ना रिपोर्ट्स दी और ना ही अफसर पेश किए। पंजाब इंफॉर्मेशन के कमीशन के मामले का नोटिस डीजी एलडीए से जवाब तलब कर लिया। ज़ैनुल आबदीन की रिपोर्ट। एलडीए के अंदर महकमाना तरक्कियों और मुबैना बेज़ाब्तियों में मुलव्विस अफसरान की इंक्वायरी एक मरतबा फिर सरदखाने की नजर होने लगी। मामला उस वक्त खुला जब दरख्वास्त गुजार ने राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत इंक्वायरी रिपोर्ट्स की मुसद्दका कॉपियां मांगी, मगर एलडीए की इंतजामिया मतलूबा रिकॉर्ड फराहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही। डायरेक्टर एडमिन एलडीए के दफ्तर की जानिब से ना कोई इंक्वायरी रिपोर्ट फराहम की गई और ना ही दरख्वास्त के जवाब में कोई पेशरफ सामने आई। पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन ने सूरत हाल का सख्त नोटिस लेते हुए डीजी एलडीए को बाकायदा नोटिस जारी कर दिया। रिकॉर्ड के फराहम न होने से ये तासुर मजबूत हो रहा है कि इदारा अंदरूनी बेज़ाब्तियों से मुतल्लिक हकायक सामने लाने से गुरेज कर रहा है। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। खबर दें कि पंजाब हुकूमत का मेहनत कशों के लिए बड़ा इकदाम, मैरिज और डेथ ग्रांट में 2 लाख रुपए का इजाफा कर दिया गया। वजीर मेहनत मंशाउल्लाह भट्ट कहते हैं कि ग्रांट्स में इजाफा वज़ीर आला की हिदायत पर किया गया। आतिफ परवेज की रिपोर्ट देखिए। पंजाब भर के मेहनत कशों के लिए मैरिज और डेथ ग्रांट में बड़ा इजाफा। मजदूरों के बच्चों की शादी की ग्रांट 4 लाख से बढ़ाकर 6 लाख कर दी गई। डेथ ग्रांट में भी 2 लाख रुपए का बड़ा इजाफा। डेथ ग्रांट को 8 लाख से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया गया। मेहनत कशों को मरियम नवाज राशन कार्ड से माहाना 3000 रुपए सब्सिडी भी दी जा रही है। वज़ीर मेहनत मंशाउल्लाह भट्ट का कहना है कि नई लेबर कानूनियां बना रहे हैं, मेहनत कशों के बच्चों के लिए तालीमी माहौल साजगार बना रहे हैं। ग्रांट्स में इजाफा भी वज़ीर आला की हिदायत पर किया गया। मंशाउल्लाह भट्ट का मजीद कहना था कि मरियम नवाज पंजाब के मेहनत कश को खुशहाल बनाने के लिए तमाम मौके फराहम कर रही है। इंसानी स्मगलिंग से इनकार, महफूज मुस्तकबिल का इंतखाब। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में FIA लाहौर का आगाही सेशन। तलबा को महफूज और कानूनी तरीकों से बैरून मुल्क जाने की तरगीब दी गई। इंसानी स्मगलिंग और गैर कानूनी हिजरत से मुतल्लिक आगाही। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में FIA लाहौर का खुसूसी सेशन। डायरेक्टर FIA लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली ज़िया ने शोरका को इंसानी स्मगलिंग और गैर कानूनी हिजरत के खिलाफ कार्रवाइयों, चैलेंजेस और आलमी सतह पर दरपेश सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। डिप्टी डायरेक्टर बिलाल तारिक और एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद मासूम का कहना था कि तलबा बैरून मुल्क मुलाजमत या तालीम के मौके की तस्दीक सिर्फ सरकारी और मुस्तनद ज़राए से ही करें। तलबा ने निहायत दिलचस्पी के साथ सवाल जवाब के सेशन में हिस्सा लिया और इस अज़्म का इजहार किया कि वो इस आगाही को अपने हलकों में फैलाएंगे। दूसरी जानिब यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का शानदार कॉन्वोकेशन। गवर्नर पंजाब और चांसलर UET सरदार सलीम हैदर ने सदारत की। गवर्नर पंजाब ने कहा UET आलमी रैंकिंग में सफ़े अव्वल की जामियात में शामिल हो चुकी है। आतिफ परवेज की रिपोर्ट देखिए। UET लाहौर का 32वां कॉन्वोकेशन मेहनत, कामयाबी और अज़्म का जश्न। 2407 तलबा और तालिबात को असनाद तफवीज़ की गईं। 2048 अंडर ग्रेजुएट, 326 MS, MPhil और 33 PhD ग्रेजुएट्स ने डिग्रियां हासिल की। नुमायां कारकर्दगी दिखाने वाले 44 तलबा को मजमूई तौर पर 66 गोल्ड मेडल्स दिए गए। केमिकल इंजीनियरिंग की लाइबा जुबैर 6 गोल्ड मेडल्स के साथ नुमायां रहीं। सिविल इंजीनियरिंग की मायदा अजहर भट्ट और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की ताशफा नदीम ने 5
5 گولڈ میڈلز اپنے نام کیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے خطاب میں کہا کہ UET عالمی رینکنگ میں صف اول کی جامعات میں شامل ہو چکی ہے۔ یونیورسٹی کو مالی اور انتظامی بحران سے نکالنے کا کریڈٹ وائس چانسلر کو جاتا ہے۔ افواج پاکستان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کے خلاف جنگ جیت کر اپنی عسکری برتری ثابت کی۔ 1.5 سال پہلے کی وہ پریشان کن صورتحال اور آج انہوں نے یقین کریں کہ ایک معجزہ کر دیا کہ اس 1.5 سال میں انہوں نے ان ساری فائنینشیل مشکلات پہ قابو بھی پایا۔ انہوں نے ڈھیر سارے یہاں پہ نئے پروجیکٹس بھی شروع کیے اور مستقبل کے لیے بھی انہوں نے اربوں روپے کے جو ترقیاتی کام ہیں اور مختلف جو پروگرامز ہیں وہ شروع کیے۔ تو سب سے پہلے میں وائس چانسلر صاحب ان کی ساری ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں۔ وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد منیر نے خطبہ استقبالیہ پیش کیا۔ یونیورسٹی میں جاری ترقیاتی منصوبوں، سمارٹ کلاس رومز، جدید لیبارٹریز اور تحقیقی گرانٹس کے حصول کو اہم کامیابیاں قرار دیا۔ فارغ التحصیل طلباء، والدین اور اساتذہ کو مبارکباد دیتے ہوئے وائس چانسلر نے کہا کہ UET کی تیار کردہ اینٹی اسموک گن اور ویلڈنگ روبوٹ اہم تکنیکی پیش رفت ہے۔ Whether you have specialized in software development, computing, chemical, mechanical, civil, metallurgical, industrial, electrical, mechatronics, automotive, environmental, architectural, mining and manufacturing engineering, your education has been a gateway to understanding and leveraging the power of science and technology. تقریب کے اختتام پر طلباء نے روایتی انداز میں اپنی گریجویشن ٹوپیاں ہوا میں اچھال کر دن کو یادگار بنا دیا۔ کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ PPSC نے مختلف محکموں کے اسامیوں کے حتمی نتائج کا اعلان کر دیا ہے۔ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ میں ڈائریکٹر ایڈمن اینڈ فائنانس کے اسامی کے تحریری امتحان میں کوئی امیدوار کامیاب نہ ہو سکا۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایسوسیٹ پروفیسر سرجری کی ایک اسامی پر ایک امیدوار حتمی طور پر کامیاب ہوا۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں سینئر رجسٹرار کارڈیک سرجری کی اسامی پر 4 امیدوار کامیاب ہوئے۔ کامیاب امیدواروں میں محمد فاروق احمد، زائد ہمایہ اختر، محمد علی، محمد حسین رضا شامل ہیں۔ پنجاب پولیس راولپنڈی ریجن میں سب انسپکٹر سروس کوٹے کی 29 اسامیوں پر امیدوار کامیاب ہوئے۔ پنجاب پولیس شیخوپورہ ریجن میں سب انسپکٹر سروس کوٹا کی 40 اسامیوں پر امیدوار کامیاب ہوئے۔ پنجاب کے تمام سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں میں بچوں کے موبائل فون استعمال کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام اسکول سربراہوں کو فوری عمل درآمد کے احکام جاری کر دیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سرکاری ہو یا پرائیویٹ تعلیمی ادارے، پنجاب بھر کے تمام اسکولوں میں بچوں کے موبائل فون استعمال کرنے پر پابندی لگا دی گئی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے جاری مراسلے کے مطابق پابندی کا اطلاق تمام بورڈز اور تمام کیٹیگری کے اسکولوں پر ہوگا۔ کسی بھی اسکول میں طلبہ موبائل فون ساتھ نہیں لا سکیں گے۔ تمام ایجوکیشن اتھارٹیز کے سربراہوں اور اسکول ہیڈز کو ہدایت کی گئی ہے کہ حکم نامے پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے، خلاف ورزی کی صورت میں کارروائی بھی کی جائے۔ اسکول سربراہوں کو یہ ہدایت بھی دی گئی ہے کہ طلبہ کی توجہ موبائل فون سے ہٹا کر ہم نصابی سرگرمیوں کی طرف مبذول کرائی جائے۔ طلبہ کو شخصیت نکھارنے والی سرگرمیوں میں بھرپور شرکت کی ترغیب دینے پر زور۔ مراسلہ پنجاب اسمبلی میں پاس ہونے والی قرارداد کے بعد جاری کیا گیا۔ پنجاب اسمبلی کے ایوان میں سفارش کی گئی تھی کہ بچوں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے حوالے سے بھی جلد قانون سازی کی جائے تاکہ کم عمر بچوں کو آن لائن خطرات سے محفوظ رکھا جا سکے۔ محکمہ تعلیم کا کہنا ہے پابندی کا مقصد طلبہ کی توجہ پڑھائی اور مثبت سرگرمیوں کی طرف واپس لانا ہے۔ موبائل فون پر پابندی کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ اسکول کتنے مؤثر طریقے سے اس فیصلے پر عمل درآمد کرا پاتے ہیں۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ ماحولیات اور جبری مشقت کے خاتمے کے لیے پنجاب کے اقدامات کی تعریف۔ امریکی اراکین کانگریس کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو خصوصی خط۔ امریکی قانون ساز کا کہنا ہے کہ پنجاب اقتصادی تعاون کا مستقبل کا دروازہ ثابت ہو سکتا ہے۔ پاکستان امریکہ معاشی شراکت داری میں نئی جان پڑے گی۔ پنجاب حکومت کے ساتھ ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہے۔ امریکی ارکان نے پنجاب کو پائلٹ صوبہ قرار دینے کی تجویز دے دی۔
पंजाब हुकूमत के विजनरी इकदामात को दादे तहसीन। अमरीकी अरकान कांग्रेस का वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को खुसूसी खत, लीडरशिप को सराहा। खत में कांग्रेस मेंबरान ने कहा कि पंजाब हुकूमत ने भट्टा सनत की जदीद कारी का जुर्रतमंदाना फैसला किया। माहौलियात और जबरी मुशक्कत के खात्मे के लिए पंजाब के इकदामात काबिल तारीफ हैं। मरियम नवाज हुकूमत का जदीद मैकेनाइज्ड भट्टा मॉडल खित्ते के लिए मिसाल बन सकता है। थॉमस और सूजी अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में खारजा पॉलिसी पर मौसर आवाज समझे जाते हैं। जैक बर्गमिन अमरीका की हाउस आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के सीनियर और बासर रुकन हैं। अमरीकी कानून साज ने कहा, पंजाब बैन अल-अक़वामी जिम्मेदारियों की तकमील के लिए सही सिमत पर गामजन है। पंजाब में इस्लाहात गैर मुल्की सरमायाकारी को तेज करेंगी। जदीद सिस्टम पंजाब को अमरीकी कंपनियों के लिए पुरकशिश बनाएगा। पाकिस्तान को बैन अल-अक़वामी कवानीन की पाबंदी में मदद मिलेगी। पंजाब हुकूमत के साथ हर मुमकिन तामन के लिए तैयार हैं। सूजी और बर्गमिन का खत वाशिंगटन में पाकिस्तान से मुतल्लिक पॉलिसी हलकों की संजीदगी जाहिर करता है। उनका मुशतरका खत पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात पर अहम पॉलिसी पैगाम तस्वुर किया जा रहा है। मोहम्मद हसन